नाज़रीन, मैं हूँ कुर्बान बलोच। नाज़रीन, चीनी इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट आ गई है और आप लोगों ने उसके हवाले से बहुत सारी चीज़ें सुनी हैं और तकरीबन 260 पेजेस पे मबनी ये रिपोर्ट है और मैंने काफ़ी कल परसों से इसको देखना शुरू किया और मैंने ये तय किया है कि इसकी किस्तवार इस पे प्रोग्राम करूँगा। जो भी चीज़ें लोगों की दिलचस्पी की हैं वो उन तक पहुँचनी चाहिए, क्योंकि हमारी मीडिया प्रिंट हो, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया हो, उसमें एक कुछ चीज़ें 1-2 दिन तो वो आ जाती हैं, लेकिन उसके बाद वो नज़रअंदाज हो जाती हैं या दूसरे इशू आ जाते हैं, तो वो उस पर सारा उनका जो है ख्याल या उसका फोकस वो दूसरे कांट इशूज़ हो जाते हैं। तो मैं आज जो प्रोग्राम कर रहा हूँ, ये आज मैं पहली किस्त है इसकी, पार्ट 1 में इसके कर रहा हूँ और वो मबनी है कि 2017-18 में जब शुगर मिल्स को सब्सिडी दे दी गई तो उसका फ़ायदा किसको हुआ, किस तरह सब्सिडी दी गई। अब इसमें दिलचस्प बात ये है कि 2017-18 में एक सब्सिडी वफाकी हुकूमत ने दी, तकरीबन 10 रुपये, 10.5 रुपये, 10 रुपये 35 पैसे फी किलोग्राम के हवाले से, और वो सब्सिडी मिक्स थी। उसमें 50% सिंध हुकूमत को देना था, या ऐसा आप कह सकते हैं कि उसमें सब्सिडी में 50% 50% वफाकी हुकूमत को देना था और 50% रिलेटेड प्रोविंस सूबे को। मना अगर कोई शुगर मिल पंजाब में है तो उसका शेयर 50% पंजाब को देना है, बलूचिस्तान में है तो बलूचिस्तान को, सिंध को तो सिंध को। तो बात उसमें मज़ेदार ये है कि 10 रुपये 35 पैसे वफाकी हुकूमत ने मिक्स सब्सिडी की अप्रूवल दी शुगर मिल्स के लिए, और तकरीबन उसके अलावा 9 रुपये और 35 पैसे फी किलोग्राम सब्सिडी सिंध हुकूमत ने अपने तौर पे मंजूर कर दी। और ये रकम जो बनती है सिंध हुकूमत की तरफ से वो 4 अरब 12 करोड़ 30 लाख की रकम बनती है, और ये सब्सिडी उन शुगर मिल्स को दे दी गई जो सिंध में चीनी पैदा करती है या उन्होंने एक्सपोर्ट की। अब बात यह है कि ऐसा क्यों है। अब कहा यह जा रहा है कि उससे ओमनी को फायदा हुआ। ओमनी ग्रुप के जो शुगर मिल्स हैं वो समझा जाता है कि वो पीपल्स पार्टी की जो क़यादत है उसकी शुगर मिल्स हैं, उसको फायदा उसको जाता है। लेकिन बात जब रिपोर्ट में देखी जाती है तो उसका फायदा सिर्फ ओमनी को नहीं हुआ, उसका फायदा GWD को भी हुआ, मना जहांगीर तरीन साहब के जो शुगर मिल्स हैं वो भी उनको भी हुआ, और वो दूसरे रहमियार खान वाले हैं, खुसरो बख्तियार वाली फैमिली, उनके शुगर मिल्स को भी हुआ। अगर उनकी एक शुगर मिल्स है निशात वगैरह, मेरे ख्याल में वो सिंध में है, तो उसको भी हुआ। तो इन शुगर मिल्स ने तकरीबन कोई 28 से ज़्यादा शुगर मिल्स हैं, उनको 2 जगह से ये सब्सिडी मिली है। एक सब्सिडी जो सिंध हुकूमत ने दी है 4 अरब 12 करोड़ की, और दूसरी सब्सिडी वफाकी हुकूमत ने दी है। अब सिंध हुकूमत की जो सब्सिडी है वो ये रिपोर्ट में कहा जा रहा है कि इस हवाले से जब सिंध काबीना में फैसला हुआ था तो जो खुराक के वजीर हैं सिंध के, उन्होंने ये समरी पेश की थी कि उसको सब्सिडी दी जाए शुगर मिल्स को एक्सपोर्ट के लिए। लेकिन जो ज़राअत के वजीर हैं उन्होंने इसकी मुखालफत की और कहा कि बासमा को जो सब्सिडी दी जा रही है उसका ग्रोवर्स को या शुगर केन जो आबादगार हैं उनको कोई फ़ायदा नहीं होता। और सनत के सूबाई वजीर ने उसको इंडोर्स किया जो ज़राअत के वजीर को, कि इसको मशरूत किया जाए कि अगर शुगर मिल्स आबादगारों को गन्ना फी 40 किलोग्राम 182 रुपये कीमत देते हैं खरीद करें तो फिर इनको ये सब्सिडी दी जाए, वरना नहीं दी जाए। लेकिन उसके बावजूद उसके वक्त के वज़ीर आला से मुराद अली शाह जो अभी वज़ीर आला हैं उसकी सदारत में काबीना ने 4 अरब 12 करोड़ 30 लाख की सब्सिडी की मंजूरी दे दी, और वो जो है जो रकम वो शुगर मिल्स को मिली जो उन्होंने सब्सिडी शुगर एक्सपोर्ट की। अब ओमनी ग्रुप के 9 शुगर मिल्स हैं सिंध में, बकौल इसके
کمیشن رپورٹ کے، اس کو اس میں رقم سے ملے 1,35,00,00,000 کوئی 90 لاکھ سے زیادہ اس کو شیئر ملا۔ جہانگیر ترین کے DGW کو جو ملے ہیں سندھ کے جو 3 شوگر ملز ہیں ان کو ملے ہیں 35 کروڑ کوئی 55,70,000 روپے۔ رحیم یار خان جو گروپ ہے اس کو ملے ہیں 18,81,00,000 روپے کی جو سبسڈی ہے وہ ملی ہے۔ باقی جو دیگر جو شوگر ملز ہیں 13 شوگر ملز ہیں سندھ میں ان کو ملے ہیں 2,19,36,000 سے زیادہ رقم ملی۔ اب بات یہ ہے کہ ایک طرف سندھ حکومت الگ سے دیتی ہے، دوسری طرف وفاقی حکومت اور سندھ صوبائی حکومتیں مشترکہ سبسڈی دیتی ہے۔ اب بات اگر یہ کہا جائے کہ ہر کوئی اپنی جو ان کے شوگر جو ملز مالکان ہیں اس کو نوازتے ہیں، تو بات یہ نہیں ہے۔ بات یہ ہے کہ یہ ساری مافیا ہیں، یہ جب مفادات کی جو صورتحال بنتی ہے تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ تو میں نے یہی شروع میں یہ بتایا کہ جو سندھ حکومت کی سبسڈی تھی اس میں سے صرف اومنی کو پیسے نہیں ملے۔ اومنی کو جو پیسے ملے میں نے آپ کو بتا دیے 1,38,00,00,000 روپے سندھ حکومت کے شیئر میں سے اس کے 9 شوگر ملز ہیں، لاڈ، انصاری، ٹنڈوالیار، بھاوانی، نو دیرو، نو دادو، سکرن، چمبڑ، خوسکی ان کو ملے۔ لیکن اس میں سے بہت سارا حصہ جہانگیر ترین کے شوگر ملز کو بھی ملا اور رحیم یار خان والوں کو بھی ملا۔ اور یہ بات صرف یہ نہیں ہے کہ صرف ایک جگہ سے انہوں نے پیسے لیے، انہوں نے سندھ حکومت سے الگ سے سبسڈی لی ہے، انہوں نے وفاقی حکومت اور صوبائی حکومت کی جو مشترکہ سبسڈی ہے اس میں سے ملی ہے۔ اگر اس کو ملایا جائے تو سندھ میں جو اومنی کے شوگر ملز ہیں 9 شوگر ملز ہیں ان کو سندھ حکومت کی طرف سے اور مشترکہ جو سبسڈی تھی ان میں سے ملا کے ان کو جو ملے ہیں وہ تقریباً 1,85,00,00,000 روپے کی سبسڈی ملی ہے۔ 1,35,00,00,000 سندھ حکومت سے ملی ہے، بقایا جو پیسے ملے ہیں وہ جو جوائنٹ جو سبسڈی ہے۔ لیکن اس سے ہم سے زیادہ فائدہ ہوا ہے وہ جہانگیر ترین کو ہے، حالانکہ وہ اس وقت تحریک انصاف میں تھے، اپوزیشن میں تھے، حکومت مسلم لیگ نون کی تھی، سندھ میں پیپلز پارٹی کی حکومت تھی، لیکن ان کے مفادات اکٹھے ہیں اور یہ اس کمیشن کی رپورٹ سے ثابت ہو جاتا ہے کہ اگر مفادات کی بات آئے تو ان کے یہ اکٹھے ہیں۔ تو یہ ہے کہ اس وقت جو سندھ میں سے جو جہانگیر ترین کے 3 شوگر ملز کو سبسڈی ملی تھی 35,55,00,000 روپے، لیکن وفاق کی اور سندھ حکومت کی جو جوائنٹ سبسڈی تھی ان میں دونوں کو 50% شیئر دینا تھا، اس میں سے 1,82,00,00,000 روپے جہانگیر ترین کے شوگر ملز کو ملے ہیں سبسڈی کے طور پہ۔ تو ان کو جو مشترکہ سبسڈی ہے ایک سال میں 2017-18 میں جہانگیر مل کے 3 شوگر ملز کو وہ ہے 2,18,00,00,000 روپے۔ رحیم یار خان کی جو سندھ میں شوگر مل ہے اس کو 18,40,00,000 روپے کی سبسڈی ملی تھی، اور جو وفاق میں سے مشترکہ سبسڈی ملی تھی وہ 2 ارب اور تقریباً 70 کروڑ روپے ملی تھی۔ اور رحیم یار خان کے جو مشترکہ شوگر ملز ہیں ان کو جو ٹوٹل سبسڈی ملی ہے وہ 2,88,76,00,000 روپے۔ تو یہ صورتحال اب میرے خیال میں جو کمیشن کی یہ رپورٹ ہے یہ ایک اسٹڈی پیپر بھی بننا چاہیے۔ یہ رپورٹ اسٹڈی پیپر اس لیے ہونا چاہیے کہ ہمارے ملک میں گروورز کو اور دوسرے جو طبقات ہیں نچلے طبقات ہیں ان کو لوٹا جا رہا ہے۔ ہمارے ملک میں گروورز کو جو خاص کر کے گنے کے گروورز ہیں ان کو تو سالوں سے لوٹا جا رہا ہے، ان سے چیپ پرائس پہ گنا خریدا جاتا ہے، اس میں کٹوتی کی جاتی ہے، اس میں باقی بھی کافی چیزیں اس کمیشن کی رپورٹ میں ان کی نشاندہی کی گئی ہے۔ تو یہ اسٹڈی پیپر اس کو دیکھ کے اس کے ماضی مستقبل کے حوالے سے ایک پالیسی تیار کرنی چاہیے تاکہ جو شوگر کین کے گروورز ہیں ان کو اپنا حق مل سکے۔ تو یہ سلسلہ ہم اب جاری رکھیں گے، جو یہ کمیشن کی رپورٹ ہے اس کے حوالے سے جو قسط وار ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ ہمارا پروگرام کو آپ کو پسند آئے تو اس کو واچ کریں اور شیئر کریں اور سبسکرائب کریں اور اپنی رائے سے ہمیں آگاہ کریں۔ ملتے ہیں اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ خدا حافظ۔